सोचिए जरा, अगर दहाइयों से चला आ रहा कोई मजबूत बयानिया अचानक 180 डिग्री घूम जाए तो क्या होगा। आज के इस तज्जिए में हम बिल्कुल इसी चीज़ पर बात करने वाले हैं। हम भारत की देही मईशत और रिवायती सियासत में आने वाली एक ऐसी चौंका देने वाली स्ट्रेटेजिक तब्दीली को डिकोड करेंगे जिसने सबको हैरान कर दिया है। कोई लंबी चौड़ी तमहीद नहीं, सीधा फैक्ट्स, डेटा और हालिया रिपोर्ट्स की बुनियाद पर देखते हैं कि आखिर गाय की कुर्बानी का ये मखमसा है क्या और कैसे इसने पूरी बिसात ही पलट दी है। अब ज़रा इस वाज़े तज़ाद को देखें। बरसों तक हमने भारत के मुख्तलिफ हिस्सों में एक ही नारा गूंजते सुना है, राइट, कि ना गौ माता को कटने देंगे, ना हिंदुओं को बटने देंगे। इसी बयानिए के गिर्द गाय को बचाने की सख्त मुहिमात चलाई गईं। लेकिन, और ये बहुत बड़ा लेकिन है, अब जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो बिल्कुल ही अलग कहानी सुना रही हैं। जिन लोगों ने कभी गाय की फ़रोख्त पर पुरतशद्दद मुज़ाहमत की थी, आज वही लोग मुबैना तौर पर ख़रीदारों की मिन्नतें कर रहे हैं कि भाई बराए करम गाय को ज़िबा करें या कम अज़ कम उसे हमसे ख़रीद लें। तो सवाल ये पैदा होता है कि आखिर हालात ने इतना ड्रामेटिक मोड़ लिया कैसे? इसका जवाब हमें इस नंबर में मिलता है, 43। और ये महज कोई आम सा हिंसा नहीं है। रिपोर्ट्स बताती हैं कि ये उन लोगों की तादाद है जिन्हें सिर्फ इस शक की बुनियाद पर मौत के घाट उतार दिया गया कि वो गाय खरीद रहे हैं या ले जा रहे हैं। जी हाँ, सिर्फ शक की बुनियाद पर। ये वो पुरतशद्दुद पस मंज़र है, वो खौफनाक नुक्ता आगाज़ है जिसने मौजूदा हालात की बुनियाद रखी। एक ख़ास तबके में इस कदर खौफ व हरास फैलाया गया कि बिलाखिर उन्हें एक बहुत बड़ा और हैरान कुन कदम उठाना पड़ा। अगर हम राइटर्स और ACLED के डेटा पर नज़र डालें तो ये तशद्दुद का ग्राफ वक्त के साथ तेज़ी से ऊपर गया है। 2010 से 2017 के दरमियान 28 हलाकतें रिकॉर्ड हुईं, फिर 2014 में सियासी इंतज़ामिया बदलती हैं और इन वाक़यात में एकदम से तेज़ी आ जाती है। आपको ये सुनकर शायद हैरत हो कि 2019 से 2024 के दरमियान अक़लियती ख़रीदारों पर होने वाले हर 5 में से एक हमले का ताल्लुक सीधा सीधा गाय से था। लेकिन यहाँ एक दिलचस्प और शायद थोड़ी अजीब बात यह है कि गाय बेचने वालों को आमतौर पर इन हमलों का निशाना नहीं बनाया गया। और बस यहीं से इस कहानी में वो ज़बरदस्त मोड़ आता है जिसका मैं जिक्र कर रहा था। इस मुसलसल तशद्दुद को देखते हुए मुस्लिम कम्युनिटी के रहनुमाओं जैसे कि मौलाना शफीक कासमी और हाजी मोहम्मद परवेज़ सिद्दीकी, उन्होंने एक ऐसा स्ट्रैटेजिक कदम उठाया जिसकी शायद किसी को तवक्को नहीं थी। उन्होंने कम्युनिटी से साफ कह दिया कि भाई ईद पर गाय की कुर्बानी का मुकम्मल बाइकॉट कर दें। ये कोई वक्ती फैसला नहीं था, बल्कि एक सोची समझी हिकमत अमली थी। वो इस तशद्दुद की जड़ ही काटना चाहते थे जो खरीदो फरोख्त के नाम पर किया जा रहा था। अब इस बाइकॉट के मुतालेबात ज़रा गौर से सुनिए, क्योंकि ये बहुत दिलचस्प हैं। उन्होंने कहा कि गाय की कुर्बानी और उसके गोश्त का इस्तेमाल बिल्कुल बंद कर दें और उसकी जगह बकरे या भैंस को अपनाएं। लेकिन सबसे मास्टर स्ट्रोक मुतालिबा क्या था? उन्होंने हुकूमत से बाकायदा अपील कर दी कि गाय को कौमी जानवर डिक्लेयर कर दिया जाए। मतलब देख रहे हैं आप, अक़लियती कम्युनिटी ने बज़ाहिर इसी इंतहा पसंद बयानिए को अपना लिया ताकि उन्हें मुकम्मल तौर पे गैर मुसल्लह किया जा सके। ये एक क्लासिक टैक्टिकल रिट्रीट था। अब जाहिर है जब इतने बड़े पैमाने पर बाइकॉट होगा तो मईशत तो हिलेगी ना। द क्विंट की रिपोर्ट के मुताबिक इस फैसले का फौरी असर ये हुआ कि मगरबी बंगाल की मवेशी मंडियों में खरीदारों की तादाद में रातों रात 50 से 70% तक की ज़बरदस्त कमी आ गई। एकदम से मार्केट क्रैश कर गई। ज़रा तसव्वुर करें कि किस तरह एक कम्युनिटी के फैसले ने दहाइयों पुरानी रिवायती मंडियों को लाके ब्रेक लगा दिया। और इस मार्केट क्रैश का सबसे ज़्यादा नुकसान किसे हुआ? इन्हीं रिवायती हिंदू फ़रोख्त कुनिंदागान को, ख़ास तौर पर घोष कम्युनिटी को। देखें, आम तौर पर ईद के सीज़न में एक गाय आसानी से 70,000 से 1 लाख रुपए तक बिक जाती थी। ये इन किसानों की साल भर की कमाई का सबसे बड़ा जरिया हुआ करता था। लेकिन अब बाइकॉट के बाद ये कीमत ऑफ सीज़न की तरह बिल्कुल ही ज़मीन पर आ गई है। खरीदार ही नहीं है। जो किसान नस्लों से ये काम कर रहे थे, उनकी मईशत बुरी तरह तबाह हो गई है। इस माशी तबाही की इंसानी कीमत को ज़रा इस नंबर से समझें, 9 लाख रुपए। कई किसान खानदानों ने इस उम्मीद पर भारी कर्जे ले रखे थे कि ईद पर गाय बिकेंगी तो मुनाफा होगा, मगर खरीदारों के अचानक गायब होने से अब वो किसान 9 लाख रुपए तक के तबाहकुन कर्जों के बोझ तले दब चुके हैं। ये अब महज किसी कारोबार के नुकसान की बात नहीं रही, ये उनकी बका का मसला बन चुका है। और अगर आप सोच रहे हैं कि हालात इससे ज़्यादा ख़राब नहीं हो सकते, तो ठहरिए,
اس میں ایک قانونی الجھن بھی ہے۔ بھارت میں قانون کے مطابق جب گائے 14 سال کی ہو کر دودھ دینا بند کر دیتی ہے تو نئی قانونی پابندیوں کے باعث کسان اسے بیچ نہیں سکتے۔ یعنی جانور سے آمدنی صفر، لیکن اسے چارہ کھلانے اور دوائیوں کا بھاری خرچ کسان کو اپنے جیب سے دینا پڑتا ہے، اور حکومت کی طرف سے اس کے لیے کوئی خاص مدد بھی فراہم نہیں کی جاتی۔ یہ کسانوں کے لیے ایک ایسا قانونی اور مالیاتی جال ہے جس سے نکلنے کا انہیں کوئی راستہ دکھائی نہیں دے رہا۔ اب یہاں آ کر ایک بہت ہی عجیب، بلکہ میں کہوں گا حیران کن جغرافیائی اور سیاسی ستم ظریفی سامنے آتی ہے۔ اس سے ہم پالیسی کا واضح تضاد کہہ سکتے ہیں۔ ایک طرف تو ملک کے اندر گائے ذبح کرنے پر انتہائی سخت قانون ہے، پرتشدد واقعات ہو رہے ہیں اور مقامی خریدار نشانے پر ہیں، لیکن دوسری طرف بین الاقوامی محاذ پر حکومت کی حکمت عملی بالکل ہی الٹ ہے۔ وہاں ایک بہت بڑا پنک ریولوشن، یعنی گوشت کی برآمدات کا گلابی انقلاب چل رہا ہے۔ اور یہ انقلاب کتنا بڑا ہے، USDA کے اعداد و شمار سن کر آپ واقعی حیران رہ جائیں گے۔ موجودہ انتظامیہ کے دور میں گوشت کی ان برآمدات میں 16% کا اضافہ ہوا ہے۔ نتیجہ کیا نکلا؟ آج بھارت برازیل کے بعد دنیا کا دوسرا سب سے بڑا بیف ایکسپورٹر بن چکا ہے۔ جی ہاں، 1.65 ملین میٹرک ٹن برآمدات کے ساتھ۔ اندرون ملک پابندیاں اور بیرون ملک یہ کھلی چھٹی، یہ فرق واقعی تجزیہ کاروں کو سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ اور اس کی وجہ؟ یہ نمبر دیکھیں، $43 بلین سالانہ۔ پاکستانی روپوں میں یہ تقریباً 1200 بلین روپے بنتے ہیں۔ تو بات سیدھی سی ہے، یہ ایک اتنا زبردست مالیاتی محرک ہے جسے نظر انداز کرنا ناممکن ہے۔ اس سے بالکل واضح ہو جاتا ہے کہ کیوں بین الاقوامی مارکیٹ میں گوشت کی برآمد کو اتنی اہمیت دی جا رہی ہے، بھلے ہی مقامی سطح پر اس جانور کے حوالے سے جذبات کتنے ہی حساس کیوں نہ ہوں۔ SDPI کا جو ڈیٹا ہمارے سامنے آیا ہے وہ اس کہانی کا شاید سب سے چونکا دینے والا حصہ ہے۔ بین الاقوامی سطح پر گوشت برآمد کرنے والے جو سب سے بڑے ادارے ہیں، جیسے کہ الکبیر ایکسپورٹس، ان کے مالکان دراصل ہندو ہیں۔ اور بات ہی ختم نہیں ہوتی۔ بین الاقوامی مارکیٹ کی ضروریات پوری کرنے کے لیے حکومت باقاعدہ ان اداروں کو حلال سرٹیفیکیشن حاصل کرنے پر سبسڈی بھی دیتی ہے۔ ایک طرف گلی کوچوں میں فروخت پر تشدد اور دوسری طرف ایکسپورٹ کے لیے سرکاری سبسڈیز، یہ ایک ایسا تضاد ہے جو خود بہت کچھ بیان کرتا ہے۔ آخر میں ذرا اس پوری صورتحال کے بڑے معاشی اثرات پر بھی نظر ڈالتے ہیں۔ کاؤنٹر کرنس کا ڈیٹا ہمیں بتاتا ہے کہ مویشیوں کا یہ شعبہ پورے بھارت کی GDP کا 4.5% ہے، اور اگر صرف زرعی GDP کی بات کریں تو یہ اس کا 30% حصہ بنتا ہے۔ تقریباً 3 کروڑ لوگ، جی ہاں 30 ملین شہری براہ راست اس معیشت پر انحصار کرتے ہیں۔ جب آپ عقیدے کو سیاسی فائدے کے لیے ہتھیار بناتے ہیں تو ناخواستہ طور پر آپ ایک ایسی پوری انڈسٹری کا گلا گھونٹ دیتے ہیں جو کروڑوں گھرانوں کا چولہا جلا رہی ہے۔ تو ہم آج کے اس تجزیے کے اختتام پر اسی سوال کے ساتھ کھڑے ہیں جو ذرائع ہمیں سوچنے پر مجبور کرتے ہیں۔ کیا ایک کمیونٹی کے اس ٹیکٹیکل بائیکاٹ نے گائے پر مبنی سیاست کے غبارے سے ہوا نکال دی ہے؟ کیا یہ اس روایتی سیاست کا انجام ہے، یا ہم ایک بالکل نئے معاشی اور سماجی دور میں داخل ہو رہے ہیں؟ گائے کی سیاست کی یہ مشین آخر کب تک دیہی غریبوں کی معیشت کو کچلتی رہے گی؟ یہ وہ سوال ہے جو ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کرتا ہے کہ جب معیشت اور انتہا پسندی کا آمنا سامنا ہوتا ہے تو اصل قیمت کسے چکانی پڑتی ہے۔